अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान हुसैन। DGISI जनरल नदीम अंजुम को क्यों बताया जा रहा है, उसके पीछे क्या वजूहात हैं, क्या मुहर्रिकात हैं, और जो नए DGISI हैं जनरल आसिम मलिक, उनको किन वजूहात की बिना से लगाया जा रहा है DGISI, उनको अब कौन कौन से चैलेंजेस फेस करना होंगे, उनके सामने कौन कौन से चैलेंजेस हैं, उनका मुकाबला कैसे करेंगे, उससे कैसे निबरत आजमा होंगे। क्योंकि जो पाकिस्तान की इस वक्त की मौजूदा सूरत हाल है, उसमें पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, और इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता, इससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। ये एक रियलिटी है, एक हकीकत है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का पाकिस्तान की सियासत के अंदर बड़ा अहम तरीन किरदार है, और वो बड़ी एक अहम तरीन स्टेक होल्डर है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, जिसके अंदर पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ शामिल हैं। तो ये इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। अगर कोई इनकार करता है तो वो इनकार करता रहे, लेकिन हकीकत यह है कि पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट का पाकिस्तान के शासन में, पाकिस्तान के हालात वाक़यात में बड़ा अहम तरीन किरदार है। और आगे जो चैलेंजेस हैं, जो आज की मौजूदा सूरत हाल है, आज की जो करंट सिचुएशन है, आज का जो करंट सिनारियो है, इसके अंदर बहुत सारे चैलेंजेस हैं पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए। हुकूमत तो खैर बराए नाम है, हुकूमत तो सिर्फ एक डमी के तौर पर बैठी है, हुकूमत तो एक रबर स्टैम्प है, हुकूमत की तो कोई ख़ास हैसियत नहीं है। असल में तो पीछे बैठे इस्टेब्लिशमेंट इनको चलाने वाले हैं, और इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में इनकी डोरियाँ हैं। अब जो नई DGISI आई है, उनके लिए कौन कौन से चैलेंजेस हैं, इसके बारे में भी बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है। लेकिन इससे बढ़कर जो अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो है कि जो साबिक DGISI, जो कि चंद दिनों बाद साबित हो जाएंगे, 30 सितंबर को नए DGISI चार्ज संभालेंगे, तो जनरल नदीम अंजुम उनको क्यों बताया गया, उनकी लेगेसी में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, और कौन सी ऐसी नाकामियाँ हैं जो कि उनके खाते में डाली जा रही हैं, इसके बारे में बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, असल में ये जो जनरल नदीम अंजुम की तैनाती हुई, ये जनरल आसिम मलिक की तैनाती, जो मौजूदा आर्मी चीफ है, उनकी तैनाती नहीं है। ये उनके आने से पहले ही जनरल नदीम अंजुम बतौर DGISI काम कर रहे थे, और ये आपको पता है कि ये उस वक्त तैनाती की गई थी जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे। इमरान खान जनरल फैज़ को नहीं हटाना चाह रहे थे, और जो जनरल बाजवा थे वो नए DGISI लाना चाह रहे थे। जनरल फैज़ को कोर कमांडर पेशावर बनाना चाह रहे थे, या कोर कमांड उनको देना चाह रहे थे, कोर की कमांड देना चाह रहे थे। तो उस वक्त जनरल नदीम अंजुम को DGISI लगाया गया। तो उसके काफ़ी अर्से बाद जाके जनरल आसिम मलिक आर्मी चीफ बने। तो जब वो आर्मी चीफ बन गए, हाँ, ये ज़रूर हुआ है कि उनके दौर में, उनके टाइम में जो जनरल नदीम अंजुम हैं, उनको 1 साल की एक्सटेंशन ज़रूर मिली, जो कि लास्ट ईयर पिछले साल निगरान हुकूमत अनवारुल्लाह काकड़ की निगरानी में, सरबराही में जो चल रही थी, उन्होंने जनरल नदीम अंजुम को एक्सटेंशन दी थी। और वो 1 साल की एक्सटेंशन असल में तो वो थी एक्सटेंशन का हुक्म सानी, यानी टिल फर्दर ऑर्डर, कि जब तक नया ऑर्डर नहीं आ जाता उस वक्त तक उनके पास एक्सटेंशन थी। तो ये अब 1 साल की एक्सटेंशन मुकम्मल हो गई, 1 साल का अर्सा मुकम्मल हो गया, और उसके बाद उनको रिटायर कर दिया गया। अब उनके खाते में कौन कौन सी चीज़ें डाली जा रही हैं, देखिए 3-4 अहम तरीन वाक़यात हैं, 3-4 अहम तरीन क्रिटिकल इवेंट्स हैं, 3-4 अहम तरीन बातें हैं जो कि उनके खाते में डाली जा रही हैं कि उनकी नाकामी है, उनका फेलियर है, और उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर ये मौजूदा सिचुएशन बनी है। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं। सबसे पहले जो नदीम अंजुम के खाते में डाला गया, वो था जो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात का मामला था। 8 फरवरी 2024 को बड़ी मैनेजमेंट की गई पाकिस्तान के अंदर, बड़ा कुछ किया गया, बड़ी उसके हवाले से तैयारियां की गई, और उसमें जिस तरीके से इमरान खान को माइनस करने के लिए, इमरान खान को सिस्टम से निकालने के लिए, इमरान खान को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए सियासी तौर पर, और इमरान खान को मुकम्मल तौर पर सिस्टम से आउट करने के लिए जो इक़दाम किए गए, जो प्लानिंग की गई, जो मनसूबाबंदी की गई, जो साजिश की गई, या जो भी इक़दाम किए गए, वो सारे के सारे उल्टे पड़ गए। और जितनी भी उस वक्त की रिपोर्ट्स तैयार की गई, जितनी भी उस वक्त की इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बनाई गई,
کہ عمران خان کی پاپولارٹی اب ختم ہو گئی ہے، عمران خان کی مقبولیت نہیں ہے اور عمران خان کا ووٹ نہیں پڑے گا، تو سارا کچھ الٹا ہو گیا اور عمران خان بہت ہی بڑی تعداد میں ووٹ لے کر 2/3 میجورٹی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ تو پھر 9 فروری کو سارا معاملہ تبدیل کیا گیا، 9 فروری کو پھر فارم 47 بدل گئے، فارم 45 بدل گئے، پھر جا کے یہ مر کی حکومت بنی، ورنہ عمران خان کی حکومت بن جانی تھی۔ تو یہ بھی ایک فیلئر جو ہے وہ اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے اور اس کو بھی ان کے کھاتے میں ڈالا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ مخصوص نشستوں کا معاملہ، مخصوص نشستوں کے معاملے سے لے کر پچھلے 6 مہینے 8 مہینے سے جب سے یہ حکومت آئی ہے، اس کے بعد سے عدلیہ کو مینج کرنے میں ناکامی بھی ان کے کھاتے میں ڈالی جاتی ہے۔ اور پھر اس کے بعد اب آپ دیکھیں ریسنٹلی جو پاکستان کے اندر آئینی ترمیم کے حوالے سے اتنی ڈیولپمنٹس ہوئی، آئینی ترمیم پاس کروانے کے لیے اتنی بھاگ دوڑ کی گئی، اس میں بھی ناکامی ہوئی۔ اصل میں تو یہ ناکامی اس حکومت کی ناکامی کنسیڈر کی جاتی ہے، اس حکومت کی ناکامی ہے کہ وہ نمبر گیم پورا کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کر رہے تھے کیونکہ اس حکومت کے پاس جنرل فیض جیسا DGI نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ آئینی ترمیم پاس نہیں کروا سکے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئینی ترمیم کا پاس نہ ہونا، آئینی ترمیم میں ناکامی، یہ بھی DGI کے کھاتے میں ڈالی گئی کہ انہوں نے اس کو مینج نہیں کیا، ان کی جانب سے مینج نہیں کیا گیا، بدلے پورے نہیں کیے گئے، نمبر گیم پورا نہیں کیا گیا، پورا کیا گیا لیکن اس کے باوجود ادھر ادھر لوگ ہو گئے، تو یہ والا کھاتا بھی ان کے کھاتے میں ڈالا جاتا ہے۔ تو یہ 3-4 چیزیں ہیں پچھلے تقریباً کوئی 6 سے 8 مہینے کے اندر، جب سے ان کو ایکسٹینشن ملی ہے، جب سے وہ ایکسٹینشن کے اوپر آئے ہیں، ان کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے پاکستان کی اوور آل سچویشن کے اندر، پاکستان کی موجودہ سیاسی معاشی صورتحال کے اندر جو اقدامات کیے گئے، جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی لیگیسی اچھی نہیں ہے۔ تو اب جنرل ندیم انجم کو ہٹایا جا رہا ہے اور ان کی جگہ جنرل عاصم ملک کو لایا جا رہا ہے، اور جنرل عاصم منیر یہ پہلی مرتبہ اتنی بڑی تعیناتی کر رہے ہیں ٹاپ لیول کی۔ حالانکہ یہ جو تعیناتی ہے آئینی طور پر وہ تو وزیر اعظم آفس کرتا ہے، وہ تو پرائم منسٹر کرتا ہے، اور عمران خان نے اسی طرح سے کی، عمران خان نے بطور وزیر اعظم آفس سے یہ تعیناتی کی، لیکن اس حکومت میں یہ تعیناتی وزیر اعظم آفس سے نہیں ہوئی۔ وزیر اعظم کو شاید اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہوگا، وزیر اعظم کو ہو سکتا ہے کہ اسی طرح سے نام دے دیا جائے جس طریقے سے نگران وزیر اعظم کا نام شہباز شریف کے حوالے کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ یہ نام ہے، آپ نے بس اس کے اوپر ہاں کرنی ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے۔ تو ایسا ہی لگتا ہے کہ اس بار بھی ہوا ہے کہ ان کو بتا دیا گیا ہے کہ یہ نام ہے، یہ DGI لگنا ہے، تو آپ اس کے اوپر دستخط کر دیں، سائن کر دیں، اس کے اوپر کوکی مار دیں تاکہ ہم اس کے بارے میں جو پریس ریلیز ہے وہ جاری کر دیں۔ لیکن اب جنرل عاصم ملک کے سامنے بہت سارے چیلنجز ہیں، جس میں آئینی ترمیم پاس کروانا، عمران خان کا ملٹری ٹرائل، اس کے علاوہ پاکستان کی سیاسی معاشی صورتحال اس کو مینج کرنا، ملک کے اندر دہشت گردی کا خاتمہ کرنا، یہ وہ چیلنجز ہیں جو کہ نئے DGI جنرل عاصم ملک کو فیس کرنا ہوں گے۔